किसी मुल्क का आज़ाद होना, मुसलमान कौम का आज़ाद होना, ये अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ी नेमत है। आज़ाद ममलकत, मुसलमान कौम की आज़ादी, ये अल्लाह की तरफ से एक इनाम है। बानी पाकिस्तान कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की क़ियादत में मुसलमानों को ये मुल्क 1947 में बड़ी मुबारक रात थी शबे कदर की, 27वीं रमजान शबे कदर की रात जुमातुल विदा, मुसलमानों को ये ममलकत नसीब हुई, ये उसकी इस मुल्क की पैदाइश का दिन है। आप अंदाजा लगाइए, रमजान का मुकद्दस महीना, 27वीं शबे कदर और जुमातुल विदा दूसरे दिन, ये इस मुल्क की पैदाइश का दिन था। दुनिया में दो रियासतें ऐसी हैं जो खालिस मजहब की बुनियाद पर वजूद में आई। एक इसराइल, जिसका मजहब यहूदियत और अपनी पैदाइश से लेकर आज तक वो अपनी इसी मजहब पर और कट्टर इंतहा पसंदी के दर्जे तक वो इसी के अंदर आज अपना निजाम तालीम, निजाम मईशत, निजाम माशरत और उसकी खारजी दाखिली सारी पॉलिसियां यहूदी मजहब को सामने रखकर वो पॉलिसियां जारी हैं और दुनिया भर के अंदर उसका निजाम चल रहा है। दूसरी मजहब की बुनियाद पर जो रियासत मिली वो ये वतन अजीज है। बड़े बताते हैं, किताबों में लिखा है कि जब ये आजादी का वक्त करीब आ रहा था तो ये आवाज गली कूचों में मुसलमान लगाया करते थे, बन के रहेगा पाकिस्तान, बट के रहेगा हिंदुस्तान, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। बन के रहेगा पाकिस्तान, बट के रहेगा हिंदुस्तान, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। बल्कि हम जब छोटे भी थे तो तब भी मुसलमानों के माशरे में जब ये 14 अगस्त आती थी तो बच्चों के जबान पर ये नारा हुआ करता था, स्कूलों के अंदर भी, गले बाजारों के अंदर भी, ला इलाहा इल्लल्लाह। ये पता नहीं अब क्या बदल गया कि आजादी का मतलब यह है कि हर चीज से आजाद हो जाओ, इंसानियत से भी आजाद हो जाओ, शर्मो हया से भी आजाद हो जाओ, और आजादी का मतलब नाच गाना रह गया। नाच गाने का नाम इस कौम ने आजादी रखना शुरू कर दिया। हालांकि इकबाल, जिसने इस पाकिस्तान का तस्वुर पेश किया, वो खुद फरमाया करते थे, अब मैं तुझको बताऊं तकदीर उमम क्या है, शमशीरों सिना ने अव्वल ताऊस और रिबाब आस आखिर, आज तुझको मैं बताऊं तकदीर उमम क्या है, शमशीरों सिना ने अव्वल ताऊस और रिबाब आखिर। इस कौम की जिल्लत और पस्ती देखनी है, किसी कौम की जिल्लत और पस्ती देखनी है, तनजुरी देखनी है, तो जब तुम्हें ये नजर आए कि इस कौम के नौजवानों के हाथों में, बगल में गटार आ गया और नाच और गाने इसकी जिंदगी का हिस्सा बन चुके, समझ लो ये कौम मुर्दापन की तरफ जा रही। तो छोटे जब हम भी स्कूलों में जाते तो ये नारा जबानों पे होता था, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। यही नजरिया था, यही इस आजादी का मकसद था कि 10 लाख से जायद मुसलमानों ने इस वतन अजीज के लिए कुर्बानी पेश की, 10 लाख से जायद। यही एक नारा था जिसने सारी बिरादरी, सारी जबानों, सारे लिसानियत, सारे इलाकियत के सारे बुत गिराकर
اسلام کی وحدت پہ پورے مسلمانوں کو متحد کر دیا تھا. لیکن میرے عزیزو, ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس آزادی کی تقریبات میں اور اس موقع پہ مسلمان قوم اور اس نئی نسل کی ذہنی اور فکری تربیت ہو کہ ابھی آزادی کے ثمرات دور ہیں, ابھی تک ہمیں حقیقی آزادی کے ثمرات نصیب نہیں ہوئے, اور جو غلامیت کے وہ گندگیاں جو انگریز نے ہم پر مسلط کی تھی اس کے نتائج آج بھی بھگت رہے ہیں. خانہ جنگی جو نتیجہ ہے اس نظام حکومت کا جس میں اقربا پروری, اور جو نتیجہ ہے سرمایہ دارانہ نظام کا اور فرقہ واریت کی اژدہا اور مغربی نظام تعلیم نے اس وطن عزیز کی بنیادیں کھوکھلی کر رکھی ہیں. کہاں یہ ساری قوم اسلامی اخوت کے خوبصورت سانچے میں ڈھل کر آپس میں بہم شیر و شکر تھی اور ایک آزاد ریاست حاصل کرنے کے لیے لاکھوں کی تعداد میں قربانیاں دے رہی تھی, اور بدقسمتی سے آج جب ہم اس مقصد حقیقی سے دور ہوئے تو آج یہ خانہ جنگی کا شکار ہے, آج یہ فرقہ واریت سے بھرپور ہے, آج یہاں جاگیردارانہ نظام ہے جس کا نتیجہ یہ ہے کہ ایک طبقہ اتنی دولت رکھتا ہے کہ اس کے کتے بھی وہ کھاتے ہیں, اس کے کتے بھی اور اس کے گھوڑے بھی وہ کھاتے ہیں, اور دوسری طرف ایک غریب ایک نان کا بھی محتاج نظر آتا ہے. یہ وہ ظالمانہ نظام ہے جس کے نتائج آج وطن عزیز کا مسلمان بھگت رہا ہے اور اس کے اثرات سے دل برداشتا ہے. یہ وہ اثرات ہیں جو اس غلامیت کے دور سے چلے اور پھر ان کی آبیاری کی جاتی جا رہی, اور آج یہ وطن عزیز میں تن آور درخت بنا ہوا ہے کہ ایک طرف خانہ جنگی ہے, فرقہ واریت ہے اور سرمایہ دارانہ نظام ہے کہ دولت کا بہاؤ ایک طرف ہے, اور ظالمانہ زندگی نظام ہے جس سے غریب کے لیے عدالت میں انصاف کا ملنا مشکل ہو گیا. اسلام کا عادلانہ نظام ایسا مبارک نظام تھا, سبحان اللہ, جہاں ریاست میں رہنے والا ہر انسان اس کا ثمرات اور اس کا نفع اٹھا سکتا تھا. تو میرے عزیزو, آزادی کے اس موقع پہ یہ سوچ ہونی, یہ ذہن سازی, یہ فکر مسلمانوں کو, وطن عزیز کے باشندوں کو ملنی چاہیے تھی کہ ابھی آزادی کی حقیقی ثمرات سے ہم بہت دور ہیں. جس مقصد کے لیے یہ وطن عزیز حاصل کیا تھا, یہ بھی اللہ کا انعام ہے کہ اللہ رب العزت نے ایک آزاد خطہ دے دیا, لیکن ظاہر آزاد خطے کا مقصد صرف زمین کا ٹکڑا مقصود نہیں تھا, بلکہ اسلامی زندگی, اسلامی معاشرہ, اسلامی نظام تجارت, اسلامی نظام معیشت, یہ مقصود تھا کہ ہر چیز کے اندر اسلام کے احکامات زندہ ہوتے, اور وطن عزیز کا باشندہ اس عبوری زندگی میں اسلام کے اس امتحانی دور سے گزر کر آخرت کے ہمیشہ کے انعامات کا مستحق بنتا.